सद्भावना सिटी न्यूज उत्तर प्रदेश उत्तराखंड आपको खबरों में रखे सबसे आगे। नवासे रसूल हजरत इमाम हुसैन की शहादत के गम में पहली मुहर्रम को हाय हुसैन की सदाओं के साथ अलम मुबारक और मातमी जुलूस निकालकर करबला पर हजरत इमाम हुसैन के गम के प्रति काला अलम लगाया गया। आपको बता दें कि आज दोपहर के बाद पहली मुहर्रम को नगर के मोहल्ला सादात स्थित कंबर अब्बास नकवी के अजा खाने पर मजलिस हुई, जिसमें गुलाम मेहंदी रिजवी ने मरसिया पढ़ा। साथ ही मजलिस को खिताब करते हुए जाकिरी अहले बेत कासिम अब्बास काजमी ने कहा कि रसूल करीम ने अपने अहले बेत से मोहब्बत करने और अमन शांति का पैगाम दिया, लेकिन रसूल करीम की दुनिया से जाने के 50 साल बाद ही यजीद ने अल्लाह की तरफ से कोई रसूल नहीं आने का प्रचार करना शुरू कर दिया था और पैगंबरे इस्लाम मोहम्मद साहब का और खुदा की तौहीद का इनकार करना और खानाए काबा की बेहुरमती करना शुरू करने के साथ ही इस्लाम में हराम कामों को हलाल और हलाल कामों को हराम कर दिया था। इंसानियत का कत्ल हो रहा था। हजरत इमाम हुसैन ने इस्लाम और इंसानियत को बचाने के लिए अपने 72 साथियों के साथ कुर्बानी देकर इंसानियत और इस्लाम को बचा लिया और दुनिया को करबला से इमाम हुसैन ने अमन और शांति के साथ रहने का पैगाम दिया। आपको बताते चले कि मजलिस के बाद हजरत इमाम हुसैन की शहादत के गम में हाय हुसैन की सदाओं के साथ अलम मुबारक का, जो कि आला सुरेन के फाटक और पैठ बाजार होता हुआ करबला पहुंचा और करबला पहुंचकर हजरत इमाम हुसैन के गम में काला अलम नस्ब कर दिया। गौरतलब है कि जुलूस के दौरान शिया समुदाय के लोग मातम करते और लब्बैक या हुसैन की सदाएं बुलंद कर रहे थे। जुलूस के दौरान रईस अब्बास रिजवी, रजा हसनैन काजमी, आरिफ रजा काजमी, शहजी अब्बास काजमी, रजा गुलाम, मेहंदी रिजवी, अस्करी रिजवी, साजिद रजा काजमी आदि ने नोहा ख्वानी की। यही नौहान बस हो तो पसब के मुहर्रम का रहा है। अबू अली अकबर के सबके जवां पे सबके सब अली अकबर पे सबके किसी ने
موجود ہیں. دنیا تفریح کے طور پر دیکھنے جاتی ہے مگر یاد کوئی نہیں کرتا. میں توجہ چاہتا ہوں. اور بہت ساری تہذیبیں ہمارے ہندوستان میں بہت تہذیبیں بسی مگر آج لوگ صرف لفظوں کے طور پہ یاد کرتے ہیں. ویسے کسی کے دلوں میں بسی ہوئی نہیں ہے. تہذیب ایک عراق میں بسائی گئی تھی, تہذیب بابل, مگر آج تہذیب بابل کہیں زندہ نہیں ہے. حالانکہ صدام نے زندہ کرنے کی کوشش کی تھی. میں توجہ چاہتا ہوں. صدام نے زندہ کرنے کی کوشش کی, اسے زندہ کرتے کرتے خود قبر کے جہنم میں سو گیا مگر تہذیب کو زندہ نہ کر سکا. بھئی میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ تہذیبیں بسی رہی چلی مگر جب مٹی, آج کوئی نام لینے والا نہیں ہے, آج کوئی ذکر کرنے والا نہیں ہے. ہمارے لاکھوں سلام ہو حسین ابن علی پر. ایک بستی 2 محرم کو بسائی, 10 کو لوٹ لی گئی مگر آج بھی مومنین کے دلوں میں بھی زندہ ہے. بھی زندہ ہے. صلوات پڑھے کی حرارت ہے. یہ حسین ابن علی کا معجزہ ہے. حسین ابن علی نے اس بستی کو بسایا اور عزادارو بستی لٹ گئی مگر آج تک آنسو جاری. لوگوں نے روکنے کی کوشش کی کہ یہ آنسوؤں کا سیلاب رک جائے. لوگ کہتے ہیں صاحب روتے کیوں ہو؟ اب 1400 سال پہلے واقعہ ہوا, اب تو آنسوؤں کو سکھا لو, اب کیوں رو رہے ہو؟ ہم نے کہا تمہیں پتہ نہیں, آنسو تہذیب ہے, آنسو ہمارے کلچر کا نام ہے, آنسو ہمارے تمدن کا نام ہے اور آنسو کبھی سوکھ نہیں سکتے. لیکن میں توجہ چاہتا ہوں, بہت توجہ چاہتا ہوں. آنسوؤں کا تعلق انسانیت سے ہے. جانور کبھی نہیں روتا, ہمیشہ انسان روتے ہیں. بھائی میں میڈیکل فیلڈ سے تعلق رکھتا ہوں.